जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। कुरानिक वेलफेयर सोसाइटी के इंस्टीट्यूट फॉर पर्सनल डेवलपमेंट एंड अप्लाइड ग्रोथ के तरबियती इदारे में आप सबको खुश आमदीद। आज का जो हमारा सेशन है उसके दो मौज़ूआत हैं जी। पहला है इंसान दुनिया में किस तरह मुआशी, समाजी और दीगर तमाम फ़वाइद हासिल कर सकता है, और दूसरा मौजू हमारा है कि दुनिया में बेहतरी और बरतरी हासिल करने के लिए किन अमली इक़दामात का करना नागुज़ीर है। तो इन दो टॉपिक्स पे आज इंशाल्लाह बात होगी। पहले मौजू को तकवा के हवाले से एक्सप्लेन किया जाएगा और दूसरे टॉपिक को हम इब्तिला के हवाले से, जिसको हम आजमाइश और इम्तिहान के तौर पर लेते हैं, उससे हम इसको एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरह हम दुनिया में बेहतरी और बरतरी हासिल करने के अमली इक़दामात कर सकते हैं। जी, पहला टॉपिक फराज साहब हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम फराज साहब। जी बहुत शुक्रिया मैम आमना आपका। बेसिकली जो आज का हमारा मौजू है ये अब हम एक नई फेज के अंदर एंटर होने जा रहे हैं। जैसे कि हमने अपने जो तरबियती सेशंस हैं जुबैर साहब की रहनुमाई में आगाज़ किया उम्माहात अपना और रजाल के प्रोग्राम के ज़रिए। उसमें हमें ये पता चला कि हमारे क्या गोल्स होने चाहिए, बाहसीयत मर्द, बाहसीयत औरत, बाहसीयत एक नौजवान, हमारे किस किस्म की गोल सेटिंग होनी चाहिए, हमें किन चीज़ों को फोकस करना चाहिए। और अगर हम एज के लेटर पार्ट में हैं, मतलब हम मिड एज में हैं या लेट एज में हैं, तो उसमें हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं। फिर हमारा जो दूसरा पार्ट है इस्लाम, ईमान और कुरान, उसमें हमने जो थ्योरी है उसको समझा है कि इस्लाम से क्या मुराद है और ईमान उसमें क्या रोल प्ले करता है। तो अब जो हमारा तीसरा मरहला इसमें आया है कुरान के हवाले से, तो अब हम इसको ये देखेंगे, इसको इस तरह से समझने की कोशिश करेंगे कि कुरान करीम का जो नजूल हुआ है ये सिर्फ सुनने सुनाने के लिए नहीं हुआ, ये सिर्फ सवाब हासिल करने के लिए नहीं हुआ। ये बड़ी अच्छी बात है कि हम लोग इसको पढ़ते हैं, अगर हमें समझ आ रही है तब भी पढ़ते हैं, समझ नहीं भी आ रही तब भी पढ़ते हैं, कि ये हमारा कुरान करीम से लगाव का एक जरिया है। तो लेकिन इससे भी जो बड़ी बात है जो अल्लाह ताला पेश करता है, वो ये पेश करता है कि जो लोग कुरान करीम पे ईमान लेकर आए हैं उन्हें मुनफरिद निकलना होगा, उन्हें मुनफरिद बनना होगा। और उसके लिए जितने भी कवानीन हैं वो अल्लाह ताला बयान करता है कि वो कुरान करीम में मौजूद है। तो इसलिए आज हमने ये प्रोग्राम जिसका मौजू है कि इंसान दुनिया में किस तरह मुआशी, समाजी और दीगर तमाम फ़वाइद हासिल कर सकता है, इसको पहले डिस्कस करेंगे। और इसके बाद दुनिया में बेहतरी और बरतरी हासिल करने के लिए किन अमली इकदाम का करना नागुज़ीर है। क्योंकि ये एक प्रोसेस है, ये एक मैकेनिज्म है, तो इसे हमें समझना होगा कि कुरान करीम हमारे लिए वो चाबी है दुनिया के अंदर, वो कुंजी है जिससे हम कामयाब इंसान भी बन सकते हैं, जिससे हम कामयाब मुआशरे भी पैदा कर सकते हैं, जिससे हम बाकी दुनिया के इंसानों को, बाकी दुनिया के मुआशरों को भी एक बेहतर मिसाल दे सकते हैं, बेहतर अमली नमूना पेश करने की पोजीशन में आ सकते हैं, कि जिससे दुनिया भर के इंसानों की जिंदगी में बेहतरी आ सके, दुनिया के तमाम मुआशरों के अंदर बेहतरी पैदा हो सके। तो इस सिलसिले में जो हमने आज थोड़ा सा तैयार किया है स्लाइड्स को, उसको मैं यहाँ पेश भी करता हूँ। थोड़ा सा मैं पिछले वीक का जो टॉपिक था हमारा जुबैर साहब के साथ, उसकी थोड़ी रिवीजन में भी जाऊंगा ताकि हमारे लिए चीज़ों को समझना आसान हो जाए, क्योंकि ये सारी चीज़ें इंटरलिंक है कि जिक्र, तकवा और इब्तला आपस में मिल के काम करते हैं। तो जिक्र का हमने ये देखा था कि जिक्र वो बात है, वो अमल है, वो कलाम है जो कि हमें मकासद के साथ जोड़ता है। और इसके नतीजे में क्या है कि इंसान के अंदर तगय्युर होना चाहिए, इंसान के अंदर किसी ना किसी तब्दीली का पैदा होना जरूरी है। और इसके साथ दूसरी जो अहम चीज है वो ये है कि जिक्र इंसान को अल्लाह के साथ और उसकी कायनात के निज़ाम के साथ जोड़ देता है, जिसके जरिए से इंसान इंसानों के साथ भी जुड़ना शुरू हो जाता है। और फिर इंसान को अल्लाह ने जिक्र अता किया जिससे वो अल्लाह की किताब और नबी के साथ भी जुड़ता है। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो जिक्र के नताइज के अंदर पोशीदा है और पिन्हा है, और अल्लाह ताला ये इंसानों को बताता है कि जो जिक्र अल्लाह ने नाजिल किया है वो कुरान करीम के अंदर पेश करती है। यानी वो तमाम कवानीन, वो तमाम बातें, वो तमाम अल्फाज, वो तमाम असूल जिनके ज़रिए से हम हदायत ले सकते हैं, जिनके ज़रिए से हम अच्छे नताइज, अच्छे मकासद पैदा कर सकते हैं, वो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि फ़ज़क्किर बिल कुरआन मन यख़ाफ़ु वईद, कि जो लोग अल्लाह से डरने पे, अल्लाह से मिलने पे या अल्लाह के वादों से डरते हैं,
تو وہ جو ذکر ادا کرتے ہیں وہ سبھی کا سبھی ذکر وہ قرآن کے اندر موجود ہے، وہ وہاں سے اپنے ذکر کو لیتے ہیں، یعنی کہ وہ الفاظ کی صورت میں بھی موجود ہے، وہ سوروں کی صورت میں بھی موجود ہے، وہ قاعدہ قوانین کی صورت میں بھی موجود ہے۔ تو اگر ہم کوئی ذکر دہراتے ہیں تو وہ بھی موجود ہے، جو عمل والا ذکر ہے وہ بھی موجود ہے، جو سبق سیکھنے والا ذکر ہے وہ بھی موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلنا چاہیے کہ وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى، کہ یہ وہ ذکر ہے کہ جو اسماء کے اوپر مبنی ہے، جو اللہ کی طرف سے ہے، اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ فصلہ ہو جاتا ہے، یعنی کہ انسان صلات قائم کرتا ہے یا اس سل کی پوزیشن میں آ جاتا ہے۔ اب سل جو ہم نے سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ یہ ملنے کو کہتے ہیں، یہ جڑنے کو کہتے ہیں، یہ ایسا پروسیس ہے جو انسان کو جوڑتا ہے، انسان کو تقویت بخشتا ہے۔ اور اس کے اندر جو میں سمجھا ہوں کہ 3 قسم کے سل جو ہیں وہ موجود ہیں، 3 قسم کے جڑنے موجود ہیں۔ اگر ہم انسانوں کے پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو سب سے پہلا جو سل ہونا چاہیے ہمارا وہ اللہ کے ساتھ سل ہونا چاہیے، کہ ہم اللہ کے ساتھ جڑ جائیں، جس کا ذریعہ پھر قرآن بنتا ہے۔ اور پھر ہمیں دوسرا جو سل ہمارا ہوتا ہے وہ اللہ کی مخلوق کے ساتھ ہے، جس میں انسان سر فہرست ہے۔ تو دوسرا ذریعہ سل جو ہے ہمارا وہ مخلوق ہے۔ اور پھر جو تیسرا ذریعہ سل ہمارا ہے وہ اللہ کی تخلیق ہے، جسے ہم انسانی پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو وہ باقی کی کائنات ہے۔ تو سل کا جو مقام ہے یہ ایسا مقام ہے جو ہمیں بطور مسلم اور بطور مومن ہمیں سب سے پہلے اللہ سے جوڑتا ہے، اس کے بعد اس کی مخلوق کے ساتھ جوڑتے ہیں، اور پھر مخلوق کے ذریعے ہم کائنات کے ساتھ جڑتے ہیں۔ تو ان تینوں چیزوں کا موجود ہونا بڑا ضروری ہے۔ تو پھر ہمارا کیا ہوگا کہ وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى، کہ ذکر کون، ذکر کرنے والے جو ہوں گے وہ اسم کا ذکر کریں گے، یعنی وہ اللہ کی کائنات کا ذکر کریں گے، اور رب کے ساتھ اس کا سل ہو جائے گا۔ تو یہ تینوں چیزوں کا جو سل ہوگا یہ مل کے فصلہ کی کیفیت میں ہم جائیں گے۔ اور اس کی بہترین جو مثال ہمیں نظر آتی ہے وہ نماز کے اندر موجود ہے، کہ نماز میں ہم جو پڑھتے ہیں، جو سجدہ کرتے ہیں، جو رکوع کرتے ہیں، جو قیام کرتے ہیں، تو وہ ہم اللہ کے ساتھ ایک تعلق بنا رہے ہیں، وہ انسان کا اللہ کے ساتھ 1 to 1 تعلق ہے۔ جو دوسرا تعلق ہمارا ہے وہ ہمارا ان نمازیوں کے ساتھ ہے جن کے ساتھ ہم مل کے نماز قائم کر رہے ہیں یا نماز ادا کر رہے ہیں۔ اب وہ نمازیوں کے ساتھ تعلق ہے، وہ اللہ کی مخلوق کے ساتھ تعلق قائم ہو رہا ہے۔ اور پھر جس جگہ کو ہم سجدہ گاہ بنا رہے ہیں، جس جگہ پہ ہم قیام کر رہے ہیں، جس مٹی پہ، جس زمین پہ ہم کھڑے ہیں، وہ اللہ کی تخلیق ہے۔ تو ہمارا تیسرا سل جو ہو رہا ہے وہ اس کی زمین کے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو اب اصل میں جو چیز ہمیں سمجھ آتی ہے کہ نماز اور جو صلات ہے یہ بیسیکلی اللہ کے سل کی جو ہے ایک مختصر ترین صورت ہے۔ اگر ہم نے کائنات میں کہیں پہ دیکھنا ہے، سورج، زمین، چاند، ستاروں کو ہمیں دیکھنے کے علاوہ ہم نے کہیں دیکھنا ہے، تو ہمیں وہ سل نظر آئے گا نماز کے اندر، جہاں ہم اللہ کے ساتھ باہمی رابطے میں آتے ہیں، اللہ کی مخلوق کے ساتھ باہمی رابطے میں آتے ہیں، اور اللہ کی زمین کے ساتھ باہمی رابطے میں آ جاتے ہیں۔ تو ہمارا تینوں جگہوں پہ سل موجود ہوتا ہے۔ اب پرابلم کیا ہوتی ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس سل کا ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا، تو وہاں پہ آ کے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ عبادت شاید ناقص ہے یا مکمل نہیں ہے۔ تو پتہ یہ چلتا ہے کہ جو عبادت کرنے والے ہیں اور کروانے والے ہیں، یعنی جو نمازی ہیں، جو امام ہیں، بیسیکلی وہ اس چیز سے ناآشنا ہے کہ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، کہ یہ جو ذکر کر رہے ہیں، جس کے ذریعے یہ سل ہو رہے ہیں، یہ فائدہ مند ثابت ہونا چاہیے۔ اب یہ نمازیوں کا اپنا باہمی فعل بھی ہے، اور امام کا بھی باہمی فعل ہے کہ وہ اس موجودگی کو فائدہ مند ثابت کرے، ایک دوسرے کے لیے، اہل علاقہ کے لیے، اور موجودہ نمازیوں کے لیے۔ تو یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی چیز خود بخود نتائج نہیں پیدا کرتی، وہ نتائج پیدا کرنے پڑتے ہیں اس کے ذریعے سے۔ تو وہ نتائج جب پیدا نہیں ہوتے تو ہم اس مشین کو ناقص کہہ دیتے ہیں، حالانکہ وہ مشین یا وہ میکانزم ڈیولپ اس لیے کیا گیا کہ وہاں پہ باہمی تعاون کی صورتحال پیدا ہو سکے۔ ٹھیک، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اب چونکہ یہ فائدہ نہیں دیتے تو پھر کیا ہوتا ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اب کیا ہوتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کے قوانین سے آراز برت رہے ہیں، اپنے تئیں تو یہ کچھ کر رہے ہیں لیکن نتائج پیدا نہیں کر رہے، کیونکہ نتائج کے اوپر فوکس ہی نہیں کر رہے۔ تو اللہ کا جو قانون ہے وہ یہ ہے کہ ہر عمل کا ایک نتیجہ ہے۔ اب چونکہ وہ نتائج کے اوپر فوکس نہیں کر رہے تو اللہ کا ذکر جو ہے یہ اس سے منہ موڑ رہے، جو ذکر منفعت بخش ہونا چاہیے تھا اس سے منہ موڑا جا رہا ہے۔ تو ان کو کیا کیا جا رہا ہے، ان کی معیشت کو تنگ کیا جا رہا ہے۔ اب بیسیکلی معیشت جو ہے ہمارے ہاں تو مال و دولت کو کہا جاتا ہے، لیکن قرآن کے اندر اگر ہم دیکھیں تو معیشت کا لفظ نکلا ہے عیش سے، عین یہ شین سے۔
تو عیش اگر ہم دیکھیں تو یہ بیسیکلی راحت کی زندگی ہے، یہ فراوانی کی زندگی ہے، یہ سکون کی زندگی ہے جس میں ہم دوسروں کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے۔ تو بیسیکلی پتہ یہ چلتا ہے کہ معیشت وہ چیز ہے کہ جہاں سے مومن جو ہے خود کفالت کا سفر کرتا ہے، خود کفیل ہو جاتا ہے۔ تو جب اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں پہ عمل کرتے ہیں تو ہم خود کفالت کی طرف جانا چاہیے ہمیں۔ تو یہ وہ فائدہ جو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تنفع المومنین، کیونکہ یہ ذکر کر رہے ہیں، ان کو فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ خود کفیل ہو رہے ہیں، یہ جسمانی طور پر بھی خود کفیل ہو رہے ہیں، جیسے ہم نے ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحبان کے ساتھ پروگرام میں سمجھا کہ اگر ہم قدرتی روٹین کو اپنائیں، قدرتی خوراک کو اپنائیں، تو ہمیں ڈاکٹرز کی طرف جانے کی کم سے کم ضرورت پڑے گی۔ ہماری جو جیب پہ ایک بوجھ پڑتا ہے بیماری کی صورت میں، ہمارے اوپر وہ بوجھ کافی حد تک کم ہو جائے گا۔ تو یہ ہماری ایک جسمانی انڈیپینڈنس ہو جائے گی کہ ہم اللہ کے قوانین کے ذریعے اپنے آپ کو خود فٹ رکھ رہے ہیں۔ دوسری جو ہماری انڈیپینڈنس ہوگی کہ ہم اللہ کو الہ مانتے ہیں تو ہمیں دوسرے الہوں سے نجات مل جائے گی۔ دوسرے جو بادشاہ ہیں، جو حکمران ہیں، جو سیاست دان ہیں، جو ہماری سیلیبریٹیز ہیں، یا جن کو ہم بڑا فالو کرتے ہیں کسی بھی صورت میں، جو ہمیں انفلوئنس کرتے ہیں، ہمیں ان سے بھی نجات مل جائے گی، ہمیں ان سے بھی ذہنی سکون مل جائے گا کہ یہ ہمارے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ تیسرا جو ہمیں فائدہ ملے گا وہ ہماری مادی ترقی کا فائدہ ملتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں معیشت کے اندر موجود ہے۔ معیشت صرف مادی ترقی کا نام نہیں ہے، معیشت ہر اس آزادی کا نام ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں جب انسان اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ذکر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ذکر سے سل پیدا ہوتا ہے، سل سے کنیکٹیوٹی پیدا ہوتی ہے، اور کنیکٹیوٹی کے ذریعے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تنفع المومنین ہوتا ہے، کہ وہاں وہ اللہ سے جڑتا ہے، اللہ کے قوانین کو ایکسپلور کر کے زیادہ سے زیادہ پروڈکٹیو ہو جاتا ہے۔ اس پروڈکٹیوٹی کا فائدہ اس کے انسانوں کو، مخلوق کو دینا شروع کر دیتا ہے۔ وہاں پہ سل ہو رہا ہے تو ایک دوسرے کی معیشت میں بہتری ہو رہی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، بہتری پیدا ہو رہی ہے۔ اور جب یہ نہیں کرتے، ان کی پروڈکٹیوٹی بھی کم ہو جاتی ہے، ان کا آپس میں سلوک بھی ختم ہو جاتا ہے، اور ان کا زمین کے اوپر سے بھی جو چلنا پھرنا ہے وہ بھی محدود ہو جاتا ہے، وہ وہاں سے بھی غلامی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ جو ذکر ہے یہ بیسیکلی وہ کنجی ہے جو ہمیں قرآن کے ذریعے ملتی ہے، اور اس کے ذریعے ہم نے فائدے حاصل کرنے ہیں۔ اور فائدہ کیا سب سے بڑا؟ کہ سیلف سسٹینیبلٹی، شعوری طور پر، جسمانی طور پر، روحانی طور پر، اور مادی طور پر۔ اور اس کا جو ذریعہ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے وہ سل کا ذریعہ، کہ وہ اللہ کے ساتھ تعلق قائم کریں، وہ چاہے ہم ذکر کریں، چاہے ہم تسبیح کریں، اور لیکن مخلوق کے ساتھ تعلق ہمارا جو ہے وہ نفع نقصان کی بنیاد پہ، زمین کے ساتھ تعلق ہمارا وہ جو ہے نفع نقصان کی بنیاد پہ۔ اللہ کے ساتھ باہمی جو تعلق ہے وہ ہمارا اور بنیاد ہے، اس میں نفع نقصان نہیں ہے، لیکن مخلوق اور زمین کے ساتھ تعلق ہمارا نفع نقصان کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ تو یہاں سے پھر جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے اوپر جو کامیابی ہے اس کے ایک تو الفاظ بھی ڈیفرنٹ چوز کیے ہیں، اور اس کا جو سٹینڈرڈ ہے وہ بھی ڈیفرنٹ چوز کیا۔ جیسے اللہ نے کامیابی کے لیے لفظ یوز کیا ہے فلاح کا، اور کامیاب لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مفلحون کہا ہے۔ تو ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ کسان کو بھی عربی میں فلاح کہا جاتا ہے، اور کسان کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی کی مثال کے طور پر پیش کر دیا۔ اب ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ کسان کیسے کامیاب ہوتا ہے۔ جب ہم کسان کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ وہ سب سے پہلے ایک فصل اگانے کے لیے اپنا وین سیٹ کرتا ہے کہ میں گندم کی فصل اگاؤں گا یا میں چاول کی فصل اگاؤں گا۔ وہ اپنا ایک وین ڈیولپ کرتے ہیں اپنے ذہن کے اندر کہ مجھے کس چیز میں فائدہ ہوگا۔ اب اس وین کے لیے وہ ریسورسز کو ڈیولپ کرتے ہیں۔ اس کے ریسورسز کے اندر زمین بھی ہے، پانی بھی ہے، اچھا بیج بھی ہے، اور محنت بھی ہے، اور اللہ کے قوانین بھی ہے۔ وہ ان ساری چیزوں کو ڈیولپ کرتے ہیں، اور جب اس کے پاس وہ ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں تو اب یہاں سے اس کا عمل شروع ہوتا ہے۔ جب تک اس نے ڈیولپمنٹ کی ہے اس کا عمل شروع نہیں ہوا تھا، یعنی عملی طور پر محنت شروع نہیں ہوئی، عمل اس کا شروع ہے۔ عمل اس کا وین کے ساتھ شروع ہے، جس کو میں گول سیٹنگ کہتا ہوں، کہ اس کا عمل جو ہے گول سیٹنگ کے ساتھ شروع ہو چکا ہوا ہے، لیکن وہ ذہنی عمل ہے۔ جو دوسرا عمل ہے اس نے زمین کو کیسے حاصل کرنا ہے، کون سی زمین کو حاصل کرنا ہے، پانی کیسے دینا ہے، کون سا پانی ہونا چاہیے، بیج کون سا ہونا چاہیے، یہ بھی اس کا سب شعوری عمل ہے، جس کے اندر اس نے شعور کے ذریعے سے یہ ساری چیزوں کو حاصل کیا۔ اب اس کا عمل سٹارٹ ہوگا اس زمین کو حاصل کرنے سے، اس پانی کو زمین سے نکالنے پہ۔ اب جو اس میں پہلا کام وہ کرتا ہے وہ زمین کی تیاری کا کام کرتا ہے۔ اب وہ زمین کی تیاری کرتا ہے، زمین کی تیاری میں وہ کئی دفعہ ہل چلاتا ہے، کئی دفعہ اوپر کی مٹی نیچے جاتی ہے، نیچے کی مٹی اوپر آتی ہے،
कई दफ़ा केमिकल कंपोजिशन को वो टेस्ट करता है और फिर उसको इस काबिल बनाता है कि वो लेवल हो जाए, ताकि जब वो पानी दे, खाद दे, अद्वियात को वो पानी में मिला के शामिल करे, तो हर क्यारी के पास बराबर मिकदार में जाए, हर क्यारी के साथ मुकम्मल अदल और किस्त के साथ वो मामला पेश है। इसके लिए वो जमीन को तैयार करता है। अब जब उसने जमीन को तैयार किया है, तो उसके पास दो ऑप्शन है, और वो जमीन पे या तो बीज लगाए या बीज ना लगाए। अब अगर वो बीज नहीं लगाता तो उसकी सारी मेहनत रायगा चली जाएगी। लेकिन जमीन अपने अंदर से जो भी जड़ी बूटी होगी, जो भी जमीन के अंदर गैर पैदावारी सलाहियतें होंगी, वो सारी बरामद कर देगी, क्योंकि उस पर कोई मेहनत नहीं हो रही। वो जमीन ने अपने अपनी तैयारी की वजह से जो भी उसके अंदर एक अल्लाह ने सलाहियत पैदा की है, उसने उसके नतीजे में कुछ ना कुछ दे देना है, चाहे वो हमारे लिए अनप्रोडक्टिव, नॉन प्रोडक्टिव है, गैर पैदावारी है। लेकिन दूसरे उसके पास ऑप्शन क्या है कि वो उसमें अपनी मर्जी से एक बीज लगाता है और बीज से फसल हासिल करने का सफर तय करता है। अब मजे की जो बात है वो ये है, समझने की जो बात है वो ये है कि जब वो बीज लगा के अमल शुरू कर देता है और जब वो फसल लेता है, इस सारे प्रोसेस के अंदर वो दो काम करता है। एक काम तो ये करता है कि वो हफासी तदाबीर करता है कि मेरी फसल को पानी ना ज्यादा लग जाए, मेरी फसल को पानी कम ना लग जाए, मेरी फसल पे कोई चीज हमला ना कर जाए, मेरे फसल के अंदर जड़ी बूटियां ना ज्यादा हो जाए, तो वो उसकी हिफाजत करता है, वो उसके लिए हिफाजती तदाबीर करता है। तो एक तो उसका ये अमल होता है। एक उसका दूसरा अमल होता है जो कि कहने के उसके लिए एक टेस्ट होता है कि खुदा न ख्वास्ता उसकी फसल पे किसी कीड़े ने हमला कर दिया, उसकी फसल पे कोई इंसेक्ट ऐसा आ गया कि जिसने हमला कर दिया, फिर उसके लिए वो इलाज की तरफ चला जाता है। तो एक तो वो प्रिवेंशन करता है, यानी हिफाजती तदाबीर करता है। दूसरा वो क्योर करता है, यानी इलाज के लिए भी वो तैयार रहता है। लेकिन इलाज जो है वो लाजमी पहलू नहीं है उसका, लेकिन हो भी सकता है, ऑप्शनल है। लेकिन हिफाजती तदाबीर को करना उसके लिए मस्ट है, कि अगर वो ये नहीं करेगा फिर उसको इलाज करवाना ही पड़ेगा। लेकिन इलाज ऑप्शनल है, वो इन सारी हिफाजती तदाबीर के बाद भी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। उसकी जरूरत पड़ भी सकती है, उसकी जरूरत नहीं भी पड़ सकती। तो बेसिकली पता ये चलता है कि किसान का जितना भी काम है वो सारा प्रिवेंटिव बेसिस के ऊपर है, वो सारा हिफाजती तदबीर तदाबीर के ऊपर है। तो जब हम कुरान के अंदर भी ये देखते हैं कि अल्लाह ताला ने फलाह और मुफलिहून के जरिए से अगर हमें समझाया है कि कामयाबी है, और बल्कि सूरह बकरा की मैंने 5 आयत यहाँ पे पेश की हैं कि अल्लाह ताला कहता है कि अलिफ लाम अम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये वो किताब है जो हमें नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा, नफ्स मुतमइन्ना का सफर करवा रही है, और हमने अपनी कैफियत को बदलना है। और इसके अंदर वो तमाम चीजें मौजूद है जो इंसान को चाहिए, लेकिन उस इंसान को जिसने तकवा इख्तियार करना है, जिसने मुत्तकी बनना है। यानी मुत्तकी जो बनेगा वो प्रिवेंटिव होगा, वो हिफाजत का सामान कर रहा है अपना। और उसके लिए वो अल्लाह ताला कहता है कि ये क्या करता है कि अल्लाह जीना युमिनूना बिल गैब, कि वो गैब के ऊपर ईमान लेकर आता है। तो मैं ये कहता हूं कि जो बिल गैब, ईमान बिल गैब है, ये बेसिकली ये हमारा वो बीज है जो हम बोते हैं। ये बतौर किसान जो हम बीज बोते हैं, बतौर मुस्लिम जब हम बीज बोते हैं, तो उसे अल्लाह ने ईमान बिल गैब का, कि ये वो विजन है, ये वो टारगेट है जो अल्लाह ने आपको दिया है बतौर मुस्लिम, बतौर मोमिन, वही के जरिए हमें टारगेट मिला है। और उस टारगेट को हमने अचीव करने के लिए अपनी सलाहियतों को डेवलप करना है। फिर वो यकीम सलात के अंदर आ जाता है। अब वो जितना उसका प्रिवेंटिव वर्क हो रहा है, वो सारा यकीम सलात के अंदर मौजूद होगा। उसने कैसे बचना है, उसने मुआशरे के अंदर लोगों को इकट्ठे कैसे करना है, उसने लोगों के साथ ताल्लुकात को कैसे बिल्डअप करना है, उसने लोगों को एक विजन के ऊपर कैसे लेकर आना है, उसने लोगों को रिपोर्टिंग कैसे करनी है। तो ये इमाम और नमाजी का जो ताल्लुक है वो बेसिकली ईमान बिल गैब के इस प्रोसेस के लिए ताल्लुक है, कि जब हम मस्जिद में जाते हैं तो हम मस्जिद में जाके ये नताइज पैदा करने जाते हैं। उस नताइज के लिए हमें यकीम मुनसलात करनी पड़ती है, कि हम वहां पे जो लोग मौजूद हैं उनके साथ डिस्कशंस करते हैं, जैसे कुरान में भी आया है कि जो लोग नमाज कायम करते हैं और फिर उसके बाद मुशावरत करते हैं अपने मामलात के अंदर, क्योंकि वो मुशावरत यही कर रहे हैं कि हमारा जो गोल अल्लाह ने हमें दिया है ईमान बिल गैब के जरिए, जो टारगेट सेटिंग की है, उसमें हमें क्या मुश्किलात आ सकती हैं, क्या मुश्किलात आएंगी, और उसका हल कैसे होगा। और फिर उसके नतीजे में क्या होता है, वो मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, तो अल्लाह ताला कहता है कि जब उनकी फसलें तैयार हो जाती हैं, उनको रिस्क मिलना शुरू हो जाता है, वो उसको फिर आपस में शेयरिंग बेसिस पे बांटना शुरू कर देते हैं, उसको मुआशरे के अंदर तकसीम करना शुरू कर देते हैं। वो क्यों करते हैं? क्योंकि वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका, क्योंकि उनसे पहले भी जो लोग जो ईमान लेकर आए थे, उन्होंने भी इसी तरह ही किया।
वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका, और उनसे पहले लोगों पे भी यही हदायत नाजिल हुई थी। यानी ईमान वालों के ऊपर आज के दौर में, पिछले दौर में, उससे पिछले दौर में, हमेशा के दौर में यही हदायत मिलती हैं कि उन्होंने ईमान बिल गैब का बीज लगाना है, और जिसकी हिफाजत युकीमून सलात के जरिए होगी। यानी उस किन लोगों को तैयार करना है, किन लोगों के साथ मुआशी ताल्लुकात बनाने हैं, किन लोगों के साथ शोरी ताल्लुकात बनाने हैं, किस तरह इस विजन को आगे लेके चलना है, ये सारा कुछ युकीमून सलात के अंदर मौजूद है। और मस्जिद के अंदर बेसिकली यही काम होना चाहिए। ठीक है, हमारे यहाँ बदकिस्मती से मसाजिद के अंदर कुछ भी नहीं हो रहा सवाए नमाज अदा करने के। लेकिन मसाजिद के अंदर नमाज की अदायगी जो है वो एक तदबीर इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पेश की, अल्लाह ताला ने भी इसको हुक्म के जरिए पेश किया, और नबी करीम ने भी इसको तदबीर के तौर पर पेश किया, ताकि हम जो प्रोग्राम तय कर रहे हैं उसके ऊपर अमली जो प्रोसेस है उसका अमल होता रहे, उसके ऊपर डिस्कशन होती रहे। इसीलिए नमाज के लिए कोई भी तरीका मुख्तस नहीं किया गया। जितने भी तरीके हम पढ़ते हैं अहादीस के अंदर भी, रवायात के अंदर भी, कि वो मुख्तलिफ मौकों के ऊपर नबी करीम ने मुख्तलिफ तदबीर को इख्तियार किया कि अब यह मामला पेश आ गया, अब रफ़ा यदैन कर लें, अब यह मामला पेश आ गया, अब हाथ छोड़ के नमाज पढ़ लें। तो नमाज का पढ़ना किसी भी तरीके से वो उसकी कबूलियत के बाइस नहीं बनता, बल्कि वो उसकी अदायगी का बाइस बनता है। उसकी जो कबूलियत का बाइस बनेगा वो उसके नतीजा खेज होने के अंदर मौजूद है। तो पता ये चलता है कि हम नमाज किसी भी तरीके से अदा कर दें, अल्लाह को उससे कोई वास्ता नहीं पड़ता, अल्लाह ताला को उसकी अदायगी में कोई इससे रुकावट नहीं पैदा होती। लेकिन जो असल अल्लाह ताला कहता है कि इसके नतीजे में जो नतीजा पैदा होना चाहिए वो असल में फ़वाइज़ुल मुसल्लीन से तुम्हें बाहर निकाल सकता है। अगर वो नतीजा नहीं पैदा होगा तो फिर हम फ़वाइज़ुल मुसल्लीन के अंदर चले जाएंगे। तो आगे फिर पता ये चलता है कि जब ये नताइज पैदा होते हैं, फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम, कि ये वो लोग हैं जो अब हदायत याफ्ता हो गए हैं। तो यानी हदायत याफ्ता की सनद जो है वो ना QWS दे सकती है, ना कोई आलम दे सकता है, ना कोई मुफ्ती हजरात दे सकते हैं, ना ही कोई बादशाह दे सकता है। हदायत याफ्ता की सनद जो है वो अल्लाह के यहाँ मौजूद है, अल्लाह की आयात के अंदर मौजूद है, कि जो लोग ईमान बिल गैब का बीज अपने सीने में लगाते हैं, उसकी हिफाजत करते हैं, उसके मुताबिक अपनी करेक्टर बिल्डिंग करते हैं, अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग करते हैं, फिर उससे हासिल होने वाली मेहनत का जो हासिल होता है उसको खोल देते हैं। तो ये वो लोग हैं जो अल्लाह के बताए हुए तरीकेकार पे चलते हैं, वह उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, तो वो कामयाब हो जाते हैं। अच्छा, अब इस सारी बात को मैं समअप करता हूँ कि अल्लाह ताला फरमाता है कि कामयाबी का जो मयार है कुरान के अंदर वो मालो दौलत नहीं है। कुरान पाक में कामयाबी का मयार है तज़किया नफ्स, कद अफलाह मन ज़क्का। अल्लाह ताला हमें बता रहा है कि नफ्स को बनाया गया, उसको संवारा गया, उसके अंदर सलाहियतें डाली गई फजूर की और तकवा की, और अब जो इसका तज़किया करेगा वो कामयाब हो जाएगा। तो पता ये चलता है कि दुनिया के अंदर जितना भी बातिल का निज़ाम है या गैर वही का निज़ाम है, उसके अंदर कामयाबी का मयार है मालो दौलत का होना, माशियत की मजबूती का होना, या मुआशी मजबूती का होना, और पैसे की फरावानी का होना। लेकिन अल्लाह के यहाँ जो मयार है कामयाबी का वो है तज़किया नफ्स। और नफ्स को अल्लाह ताला जब पेश करता है तो अब आपको ये समझने में आसानी होगी कि नफ्स को ऐसे संवारा गया है जैसे एक किसान अपनी जमीन को संवारता है, कि लेवल कर दिया, उसकी तमाम जरूरियात को अल्लाह ने पूरा कर दिया। और अब अल्लाह ने कहा कि अब यहाँ से मुस्लिम और मोमिन की जिम्मेदारी शुरू होती है कि वो इसमें तकवा का बीज लगाएगा, या फजूर के लिए इसको वैसे ही छोड़ देगा ईमान बिल गैब के बगैर, बगैर कोई टारगेट सेट किए हुए अपनी मर्जी के टारगेट सेट कर रहे हैं। अल्लाह का बताया हुआ टारगेट सेट ना करेंगे तो फजूर का शिकार होंगे, अल्लाह का बताया हुआ टारगेट सेट करेंगे तो ईमान बिल गैब होगा, और उसके लिए वो तकवा इख्तियार करेगा, उसके लिए वो प्रिवेंशन में चला जाएगा, हिफाजी तदाबीर में चला जाएगा। उसके लिए वो क्या करेगा कि अल्लाह ताला कहता है कि उसके लिए उसको बताया गया कि उसकी जिंदगी का जो मकसद है वो ये है कि या अय्युहन नासु उदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, के लोगों को कहा जा रहा है कि अल्लाह की इबूदियत इख्तियार करो, उस रब की जिसने तुम्हें भी तख्लीक किया, तुमसे पहले वालों को भी तख्लीक किया। क्यों तख्लीक किया? ताकि तुम लोग मुत्तकी हो जाओ, ताकि तुम लोग प्रिवेंशन के ऊपर चले जाओ। और फिर दूसरी जगह फरमाता है अल्लाह ताला वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। तो ये दो आयात के अंदर हमें पता चलता है कि तकवा इख्तियार करना जो है वो हिफाजती हिसार के अंदर आना है, हिफाजती तदाबीर करना है। और जो याबुदून है ये उसकी अब्दियत में आना है, ये उसकी गुलामी में आना है, उसके अहकामात के सरेंडर में आना है, उसके अंडर आना है, उसके आगे सरेंडर करके हमने चलना है। तो अल्लाह ताला कहता है इससे क्या होगा कि हमने इंसानों को ज़कर और उनसा, मुज़क्कर और मोनस के तौर पर पैदा किया, इनको कबाइल में तकसीम किया ताकि वो उनका तारुफ हो। लेकिन
اللہ के यहाँ इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि अल्लाह के यहाँ जो तकवा है वही इज्जत का मयार है, वही तकरीम का मयार है, मालो दौलत कोई मयार नहीं है। तो जब हम देखते हैं कि हक व बातिल की जो जंग है वो बेसिकली इन्हीं मयारात के ऊपर है। हक की जो जंग है वो ये है कि इंसान की तकरीम उसके देने से होगी, जबकि बातिल के अंदर ये मयार है कि इंसान की तकरीम उसके पास जो जमा शुदा है उसके ऊपर हो। तो यहाँ पे ये फर्क हमें नजर आ रहा है। तो अल्लाह ताला बताता है कि हमने इसको हिफाजती तदबीर के तौर पे चलना है। तकवा का जो बीज, ईमान बिल गैब का जो बीज है, उसकी हिफाजत तकवा के जरिए करनी। तो इसको मैं चंद आयात पेश करना चाहूंगा ताकि हम देख लें कि जिंदगी के मुख्तलिफ गोशों के अंदर अल्लाह ने तकवा के लिए हमें हदायत दी हैं, तकवा के लिए हमें नसीहतें की हैं। तो उसके लिए हमें प्रिवेंशन दी जा रही है मुख्तलिफ जिंदगी के प्रोसेस के अंदर। जैसे अल्लाह ताला फरमाता है सूरह बकरा के अंदर, वलकुम फिल किसासी हयातु या उलिल अलबाब लअल्लकुम तत्तकून, कि जो किसास का भी अमल है, जो जिंदगी और मौत का मामला मुआशरों के अंदर पेश आ जाता है, उसमें भी अल्लाह ताला कहता है कि जो उलुल अलबाब है, जो लुब्बिल अलबाब निकालने वाले हैं, जो बातों का अर्क निकालने वाले हैं, जो मुआशरे में मौजूद सलाहियतों से अर्क निकालने वाले हैं, उनके लिए भी ये चीज पेश की जा रही है ताकि मुत्तकी हो जाए, ताकि तकवा इख्तियार करे, मुआशरे के अंदर हिफाजत का खोल चढ़ जाए, लोगों के अंदर ये जुर्रत ना पैदा हो कि बेबाकी से वो किसी का भी कत्ल कर सके। फिर अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि यहाँ भी अल्लाह ताला बता रहा है कि भूख और प्यास को भी अल्लाह ताला ने तकवा के साथ जोड़ा हुआ है। यानी जो हम खाते पीते हैं, हमारी जो खुराक की रूटीन है, हमारी जो डेली रूटीन है, उसके जरिए भी हमें तकवा के अंदर जाना होगा। फिर अल्लाह ताला फरमाता है मुख्तलिफ मामलात ज़िंदगी को, जो हमारे फैमिली मैटर्स हैं, उनके अंदर अल्लाह ताला बता रहा है, रोज़े के अंदर मुख्तलिफ कैफियत को अल्लाह ताला बता रहा है और कहता है तिल का हदूदुल्लाहि फला तक़रबूहा, कि ये जो अल्लाह ताला हदूद मुकर्रर कर रहा है, इनके करीब ना जाओ, इनसे हद तजावज़ ना करो। कि क्यों? कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु आयातिहि लिन्नास, इसमें लोगों के लिए खुली निशानी है, लअल्लहुम यत्तकून, ताकि लोग तकवा इख्तियार करने वाले बन जाएं, अपनी हिफाजत का सामान कर दें कि हमें खतरा आ गया तो हम कैसे अपने आप को बचा सकेंगे। फिर एक और आयत बड़ी जरूरी है जो मैं पेश करना चाहता हूँ, कि अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्ना फी इख्तिलाफिल लैली वन नहारी वमा खलक़ल्लाहु फिस समावाति वल अर्दि लआयत लिक़ौमी यत्तकून, यानी आप जो साइंटिस्ट भी हैं, जो लोग कायनात के अंदर सोचो विचार कर रहे हैं, उसके लिए भी अल्लाह ताला कह रहा है कि तकवा के लिए निशानियां पेश की जा रही हैं। यानी कि हम जो भी अमल दुनिया के अंदर कर रहे हैं, चाहे वो हमारी इबादत है, चाहे वो हमारा खाना है, चाहे वो हमारा सोना है, चाहे वो हमारे मुआशरती ताल्लुकात है, समाजी ताल्लुकात है, मुआशी ताल्लुकात हैं, उनके लिए अल्लाह ताला जहां भी हदायत कर रहा है वहां फरमा रहा है लअल्लहुम यत्तकून, ताकि तुम्हें पता चल जाए कि कौन सी हिफाजती तदाबीर यहाँ पे करनी है, ताकि जो ईमान बिल गैब का जो बीज है वो अपनी फसल दे सके। तो हमारे लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि हम जितनी भी आयात है कुरान पाक के अंदर, अहकामात हैं, उनको समझें और उनको ये देखें कि इसका टारगेट क्या है। तौहीद की बुनियाद पे मुआशरों का क़याम, तौहीद की बुनियाद पे इंसानों के मामलात आपस में हों, तौहीद की बुनियाद पे कायनात के अंदर हमने कायनात को तख्लीक करना है, मुसखर करना है, और ये नहीं करना कि हमने कायनात के अंदर डिस्टर्बेंस क्रिएट करनी है, जैसे आज के दौर पे हो रही है कि हम अपनी मनमानी से इस कायनात का इकोसिस्टम हमने बर्बाद करना शुरू किया हुआ है। तो जिसके नतीजे में हमारे ऊपर तबाहियां भी आ रही हैं, सैलाब भी आ रहे हैं, जल्ज़ले भी आ रहे हैं, और बहुत सारी तबाहियां, बर्बादियां और जंगें हो रही हैं, मुफलिसी इतनी है, बदअमनी इतनी है। तो ये सारे इस चीज़ की निशानी है कि इंसान ने ईमान बिल गैब का बीज या तो लगाया नहीं है, या जहाँ पे लगाया है उसकी हिफाजत नहीं की जा रही, वरना वो अपना नतीजा पेश करता है इस सूरत में कि दुनिया में तौहीद की बुनियाद पे अमन कायम होता है, बदहाली का खात्मा होता है, मुफलिसी का खात्मा होता है, और लोगों में भाईचारा कायम होता है, और लोगों के अंदर आपस में आगे बढ़ने का, मिल बांट के आगे बढ़ने का जज्बा पैदा होता है। तो ये वो चीज़ है जो हमें अब समझना होगा कि हमने ईमान बिल गैब का जो बीज लगाना है, उसको तकवा के जरिए हिफाजत करके आगे बढ़ेंगे, और स्टेप बाय स्टेप हमें अपने अंदर वो तब्दीली पैदा करनी होगी जो तब्दीली हम बाहर दिखाना चाहते हैं। जी मैम। जी बहुत शुक्रिया फराज साहब, आपने माशाल्लाह सारी आयतों के साथ तकवा के साथ आपने जोड़ा है कि किस तरह से इंसान की समाजी और मुआशी ज़िंदगी के अंदर आप बेहतरी ला सकते हैं। तो तकवा डेफिनेटली प्रिवेंशन है, और उसी के साथ सारी तब्दीली आती है। जो नेक्स्ट टॉपिक हमने जिस पे डिस्कशन करनी है वो इब्तिला का है। तो इब्तिला आजमाइश और इम्तिहान को कहते हैं। जिस तरह लास्ट हमने सेशन में देखा कि वो ऐसी आजमाइश होती है
جس سے آپ کی صلاحیتوں میں نکھار آتا ہے۔ اب ہم سب کو پتا ہے، ہم ایک حصے زندگی کا ایک حصہ گزار چکے ہیں کہ جب بھی آپ کے اندر کوئی کیریکٹر ڈیولپمنٹ ہونی ہوتی ہے، جب بھی آپ کے اندر کوئی بہتری آپ کی صلاحیتوں میں آنی ہوتی ہے، کسی امتحان سے آپ کو گزرنا ہوتا ہے۔ چاہے اگر ہم پڑھائی کے معاملات بھی دیکھ لیں، چاہے اپنے بچوں کو جب ہم نے سکھانا ہوتا ہے تب ہم ان کے لیے چھوٹے چھوٹے امتحان کر کے ان کو پریپیئر کرتے ہیں، اسی طرح زندگی کا نظام ہمارے لیے بھی امتحانات پیش کرتا ہے، کیونکہ ہم نے آگے جو اپنی جو اسٹرگل اور اپنی جو ایفرٹ اور جدوجہد کرنی ہوتی ہے، اس میں مراحل آتے ہیں جن کے لیے ہمیں وقتاً فوقتاً زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، زیادہ ہوتی ہے، ہمارے اندر ایک مضبوطی کا عنصر پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ کیریکٹر ڈیولپمنٹ جو ہے یہ ابتلا کے پروسیس سے گزر کے آتی ہے۔ تو ابتلا کو ہم نے اس طرح سے ڈیل کرنا ہے کہ یہ اللہ کے نظام کا ایک حصہ ہے۔ اس کو قرآن کے ساتھ سمجھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان ساری آزمائشوں اور امتحانوں کو ہم لیتے کیسے ہیں، ان کو ہم نے پازیٹیولی لینا ہے۔ تو جب ہم ان کو سمجھیں گے کہ اگر ایسی کوئی مشکل آتی ہے جس میں ہم کیا کر سکتے ہیں، سب سے پہلے تو ہم نے سوچنا ہوتا ہے کہ اچھا یہ اب پرابلم آ گئی، ڈیفیکلٹی، کوئی امتحان آزمائش آئی ہے، اب اس میں ہمارا کیا برتاؤ ہونا چاہیے، ہم نے اس کو کیسے اپنے آپ کو اس سے نکالنا ہے، کیسے ڈیل کرنا ہے۔ تو یہاں سے ہم لے کے شروع کرتے ہیں جی۔ میں آپ کے ساتھ آیتیں شیئر کرتی ہوں۔ سورہ بقرہ کی آیت میں سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا بتاتے ہیں۔ سوری جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، اور بے شک ہم تمہارا امتحان لیں گے، تمہاری آزمائش کریں گے کچھ چیزوں کے ساتھ، خوف میں سے، الخوف، والجوع، اور بھوک کے ساتھ، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، اور مالوں میں نقصان کے ساتھ، وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور نفس میں نقصان، اور آپ کے ثمرات جو آپ کے ریزلٹس ہوتے ہیں کسی کام کے، کسی محنت کے، اس میں نقصان کے ساتھ آپ کا امتحان لیا جائے گا کہ آپ اس کو کیسے رسپونڈ کرتے ہیں، کیسے ریاکٹ کرتے ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، تو بشارت دے دیجئے صبر کرنے والوں کو۔ تو جو لوگ اس وقت اللہ کی جو اللہ ہمیں جس چیز سے گزارتے ہیں، جس مشکل سے گزارتے ہیں، کوئی نقصان ہوا، خوف آیا، کوئی بھوک آئی کا احساس ہوا، تو اس میں سے جب ہم گزرتے ہیں اور اس کو اللہ کی رضا سمجھ کر اس کے اوپر ہم صبر کرتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں کہ بشارت دے دیجئے اس کے لیے ان لوگوں کو جو صبر کرتے ہیں۔ تو ہمارا سب سے پہلے ایٹیٹیوڈ یہ ہونا چاہیے کہ ہم صبر کریں، اور اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے۔ یہ نیکسٹ آیت دیکھیے، الذین اذا اصابتہم مصیبت، وہ لوگ جب پڑ جاتی ہے ان پر کوئی پڑنے والی چیز، کوئی مصیبت، کالو، تو کہتے ہیں، انا للہ، بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں، وانا الیہ راجعون، اور بے شک ہم اسی کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ تو اس کو ہم اس طرح بھی دیکھتے ہیں کہ اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے، کیونکہ ہم نے اسی سے مانگنا ہے، اسی سے اپنی آسانی مانگنی ہے جو ہمارے اوپر مشکل آئی ہے۔ تو یہ ہم جب اللہ کی طرف ہر پرابلم کو ریورٹ کر دیتے ہیں تو ہمیں ایک سکون مل جاتا ہے، اور ایک ہمیں آسانی ہمارے لیے یہ پیدا ہو جاتی ہے کہ اللہ کی رضا سے یہ بات آئی ہے، ایک سبمیشن اور ایک سرنڈرنگ ایٹیٹیوڈ بن جاتا ہے۔ تو جب یہ آپ کام کر لیں تو پھر نیکسٹ آیت آتی ہے کہ ان لوگوں کے اوپر اللہ کی صلوات اور رحمت ہوتی ہے۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمت واولئک هم المہتدون، اور یہ وہ لوگ ہیں جو پھر ہدایت پاتے ہیں۔ تو اب اس مشکل اور اس پریشانی اور اس آزمائش سے نکلنا کیسے ہے؟
کیسے اپنا راستہ بنانا ہے تو وہ ہدایت پھر آپ کو آتی ہے. تو سب سے پہلے اپنا ایٹیٹیوڈ بنانا بہت ضروری ہوتا ہے, ایک سبمٹیو ایٹیٹیوڈ. اس کو فائٹ نہیں کریں, اس کو ایکسپٹ کریں کہ اللہ کی طرف سے آئی ہے, اللہ ہی ہمیں ہدایت دے کے اس میں سے نکالیں گے. اب آپ دیکھیے حضرت ابراہیم کے حوالے سے ان کو بھی ٹرائی کیا گیا تھا, ان کی بھی آزمائش کی گئی تھی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب ان کی آزمائش ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس آزمائش کے نتیجے میں انہیں تمام انسانوں کا امام بنایا. تو آزمائش کا ایک پازیٹیو رزلٹ نکلتا ہے اس کے بعد. وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ, اور کلمات فَأَتَمَّهُنَّ, کلمات کے ساتھ, کچھ باتوں کے ساتھ, تو وہ اس امتحان میں پورے اترے. قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا, تو اللہ نے فرمایا میں بنا رہا ہوں آپ کو انسانوں کے لیے امام. کیونکہ وہ اس امتحان میں پورا اترے تو اللہ نے ان کو امامت دی. تو یہ ہمیں نظر آتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو امتحان سے گزارتے ہیں تو آپ کو نیکسٹ لیول پہ لے کر جا رہے ہوتے ہیں, اور وہ نیکسٹ لیول آپ کی بہتری, آپ کی دنیا کے اندر آپ کو آگے فضل کے ساتھ آپ کو آگے لے کے جاتا ہے. اچھا جی, نیکسٹ آپ دیکھیں کہ جب امتحان لیا جاتا ہے تو اس میں لفظ آتا ہے لیمحصا. لیمحصا کا مطلب ہے کہ آپ کو ایک آپ کے اندر سے خرابی کو جی سورہ 3 کی آیت 154 ہے کہ لیمحصا, اس میں ہم نے دیکھنا ہے, یہ آپ اینڈ میں دیکھیے گا, وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ, اور ابتلا کرتے ہیں اللہ, آزماتے ہیں آپ کو اس کے ساتھ جو آپ کے صدور میں ہے. صدور ہم نے لاسٹ ٹائم دیکھا تھا, سینٹر کو کہتے ہیں, وہ جگہ جہاں پہ ساری آپ کی جو سینسز ہیں اور جو آپ کی وہاں پہ اتھارٹی کا سینٹر ہے جو آپ کے اندر, وہاں سے اللہ تعالیٰ آپ کو آزماتے ہیں. وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ, تاکہ دیکھا جائے کہ آپ کے دل میں کیا ہے اور اس خامی کو, خرابی کو الگ کیا جائے, پیوریفائی کیا جائے, پاکیزگی لائی جائے, اور آپ کے اندر جو صلاحیتیں ہیں ان کو اور نکھارا جائے. وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, اور اللہ کو علم ہے جو کچھ آپ کے صدور میں ہے. جی نیکسٹ ہم آیت دیکھتے ہیں اسی سورہ 3 کی آیت 140 سے 142 تک, بیکاز اس میں بھی ذکر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کس طرح سے ہمارا ٹیسٹ کرتے ہیں اور ہمیں درجات سے گزارتے ہیں, لیول سے گزارتے ہیں, تاکہ ہم ایک ایک کر کے آہستہ آہستہ آگے بڑھتے جائیں اور ہماری جو ذات میں جو خامیاں اور خرابیاں ہیں وہ ان آزمائشوں سے گزر کر الگ ہوتی جائیں. تو ایک ریفائنمنٹ کا پروسیس ہے جس کے اندر سے ہمیں گزارا جاتا ہے, اور چھن کے تو پھر آپ کے اندر سے ایک بہتر آپ کی پرسنالٹی اور آپ کا کیریکٹر جو ہے وہ بہتر طریقے سے بن جاتا ہے. این یمسسکم کرہن, اور اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے, کوئی زخم کے سینس میں آتا ہے کرہن, کوئی تکلیف, فقط مسل قوما کرہم مثلہ, تو دوسرے لوگوں کو بھی اسی کی مثال تکلیف پہنچ چکی ہوتی ہے. وَتِلْكُ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ, اور یہ ایام ہیں, یہ ایسے دن ہیں جنہیں ہم باری باری پھیر کر انسانوں کے درمیان میں لاتے ہیں. تو ہر انسان کو کوئی نہ کوئی تکلیف پہنچتی ہے. ہمیں لگ رہا ہوتا ہے باقی سب لوگ جو ہیں وہ بہت آسانیوں میں ہیں اور صرف ہمیں تکلیف ہے. یہ نہیں سوچنا چاہیے
ہر انسان کو اس کے ٹائم پر کوئی نہ کوئی آزمائش، کوئی نہ کوئی مشکل امتحان آتا ہے، اور ہمیں اس کو پازیٹیولی لینا چاہیے اور اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ لینا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے آیا ہے، اس میں سے اللہ ہمیں ہدایت کے ساتھ گزاریں گے، اور ہم جب اس میں سے نکل آئیں گے تو ہم بہتر لیول پر ہوں گے اپنے شعوری لحاظ سے۔ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، اور تاکہ علم ہو جائے اللہ کو ایمان والوں کے بارے میں، وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اور وہ لے لیں ان میں سے شہداء کو، وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اور اللہ پسند نہیں کرتے ان لوگوں کو جو ظلم کرتے ہیں، جو غلط کام کرتے ہیں۔ وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، پھر وہ لفظ لیمحص آیا ہے، پرج کر دیا جائے، آپ کو ریفائن کر دیا جائے ایمان والوں کو، وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، اور جو کفر کرنے والے ہیں، جو نان بلیورز ہیں، وہ اس نعمت سے محروم ہو جاتے ہیں، ان کو الگ کر دیا جاتا ہے۔ تو آپ کے اندر کوئی بھی ایسا نیگیٹو ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ ایکسپوز ہو جاتا ہے، اور آپ کے جو ہے خرابیاں سائڈ پہ کر دی جاتی ہیں، آپ کو نظر آ جاتی ہیں، آپ ان کی اصلاح کر لیتے ہیں، اور آپ کی جو شخصیت ہے، آپ کی جو پرسنالٹی ہے، وہ زیادہ بہتر طریقے سے نکھر کر سامنے آ جاتی ہے۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنت، کیا آپ حساب لگاتے ہیں کہ آپ داخل ہو جائیں گے جنت میں؟ جنت ایک سٹیٹ آف پیس ہے، ایک سکون کی حالت ہے جہاں کوئی خوف اور حزن نہیں ہوتا۔ اس کو ایکسپیرینس کرنے کے لیے آپ کو گزرنا پڑتا ہے امتحان سے۔ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ، اور نہیں علم ہوگا اللہ کو کہ کن لوگوں نے جہاد کیا، کوشش کی تم میں سے، وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ، اور علم ہوگا ان کے بارے میں جنہوں نے صبر کیا۔ تو آپ کے اندر سے ایک پوٹینشل اللہ نے جو صلاحیت دی ہوتی ہے اس کو ریئلائز کیا جاتا ہے، وہ سامنے آتی ہے جب بھی آپ کسی امتحان یا آزمائش سے گزارے جاتے ہیں۔ اب یہ آپ ہمارے اوپر جو بھی امتحان یا آزمائش آتے ہیں وہ اتنی ہی اسی جگہ سے آتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس میں آسانی دی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے ہمارا امتحان نہیں لیتے جو کہ ہمارے پاس نہیں ہوتی۔ تو یہ سورہ انعام کی آیت 165 دیکھیے۔ اوپر اٹھایا تم میں سے بعض کو، فوقیت دی بعض پر درجات میں۔ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ، تاکہ ٹرائی کریں، تاکہ آزمائیں تمہیں اس میں جو تمہیں عطا کیا گیا۔ تو آپ کا امتحان وہاں سے آتا ہے جہاں سے آپ کو اللہ نے عطا کیا ہوتا ہے، وہاں سے نہیں آتا جو چیز آپ کے پاس نہیں ہے۔ تو یہ اللہ کی بڑی مہربانی، اللہ کا انصاف ہے کہ آپ کو جو چیز دی ہوتی ہے اسی میں سے آپ کا ٹیسٹ آتا ہے۔ اِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ، بے شک اللہ تعالیٰ بہت جلد کرتے ہیں اینڈ کرنے میں، وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ الرَّحِيمٌ، اور اللہ مغفرت کرنے والے اور رحم کرنے والے ہیں۔ تو ہمارے امتحانات وہیں سے آتے ہیں جہاں اللہ نے ہمیں بخشا ہوتا ہے چیزوں میں، جو صلاحیتیں دی ہوتی ہیں انہی صلاحیتوں میں سے ہماری آزمائش ہوتی ہے، کوئی ایکسٹرا چیز سے نہیں۔ اب سورہ فجر میں دیکھیے آیت نمبر 15 اور 16۔ جی، اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ، اور پھر جب انسان کو ابتلا، انسان کو ٹیسٹ کرتے ہیں ان کے رب، فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ، جبکہ اس کو
اکرم کیا ہوتا ہے اور نعمت دی ہوتی ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر انعام کیا ہوتا ہے، فَيَقُولُ رَبِّ اکرمن، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے اکرم کیا، عزت دی۔ وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ، اور جب اس کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے، فَقَدَرَ عَلَيْهِ، اس پہ کوئی تنگی لا کر رزقہ، اس کے رزق میں، فَيَقُولُ رَبِّ أَهَانَن، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے عزت کم کر دی، میری مجھے اہانن اس تھوڑی سی انسلٹ کر دیا، مجھے خوار کیا لکھا ہے یہاں پہ۔ تو مطلب یہ ہے کہ انسان کا ٹیسٹ جو ہے نعمت سے بھی ہوتا ہے، کہ اس کے پاس جب نعمت دی جاتی ہے، اس کو عزت دی جاتی ہے، تو بھی اس کا امتحان ہوتا ہے کہ وہ اس نعمت کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ یہ بھی ایک امتحان کی بات ہوتی ہے، ایک ذمہ داری ہوتی ہے کہ آپ نے اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے۔ اور جب انسان کو کوئی مشکل آتی ہے، اتنی فراغت نہیں، وہ اتنے رزق کے اندر فراہی نہیں ہوتی ہے، تب بھی وہ کہتا ہے کہ جی مجھے اللہ تعالیٰ نے بے عزت کر دیا، تو میرے ساتھ اس طرح سے کمی کی گئی۔ تو دونوں طریقے سے آپ کا ٹیسٹ ہوتا ہے، دے کر بھی اور لے کر بھی۔ وَأَمَّا إِذَا ہاں سوری، یہ میں نے آیت پڑھ لی ہے جی۔ نیکسٹ آپ دیکھ لیں کہ 5 کی 48 میں اللہ فرماتے ہیں کہ آپ کو سبقت کرنی ہے خیرات میں، جب آپ کو ٹیسٹ کیا جائے، جب آپ کا امتحان ہو، تو آپ نے سبقت کرنی ہے خیرات کے ساتھ۔ یہ آپ کا رسپانس ہونا چاہیے، اگین ٹیسٹ کی حالت میں، آزمائش کی حالت میں۔ تو یہ گائیڈنس ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے کوئی بھی مشکل وقت کو کیسے گزارتے ہیں، کس حالت میں گزارتے ہیں۔ میں نیچے سے 3rd لائن سے پڑھی ہوں، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر چاہتے اللہ تو بنا دیتے آپ کو ایک واحد امت، وَلَٰكِن لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ، لیکن وہ آپ کو ٹیسٹ کرتے ہیں، آزماتے ہیں اس میں سے جو آپ کو دیتے ہیں۔ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، تو پھر سبقت لے لو خیرات کرنے میں۔ تو یہ ہمارے لیے ہدایت ہے کہ آپ کا جب امتحان لیا جاتا ہے تو فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، خیرات کرنے میں، اچھائی بھیجنے میں، اچھا کرنے میں آپ سبقت لیجئے۔ اور ایک آپ اور آیت دیکھ لیجئے کہ جب آپ کے اوپر اسی طرح کوئی پریشانی، مشکل ٹائم آتا ہے، آزمائش کا وقت آتا ہے، تو ہم نے احسن عمل کرنا ہے۔ احسن عمل بھی اسی وقت ہمیں سمجھ میں آتی ہے جب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے لیے اس مشکل میں اللہ تعالیٰ نے کیا ٹیسٹ بھیجا ہے، ہم کیا ایسی چیز کریں کہ ہمارے لیے آسانی ہو جائے۔ اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِینَةً لَہَا، بے شک ہم نے بنایا ہے جو زمین پر ہے اس کی زینت کے لیے، لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ ہم امتحان لیں، ٹیسٹ کریں کہ کون آپ میں سے احسن عمل کرتا ہے۔ تو زمین کی جتنی چیزیں ہیں وہ اس کی زینت کی چیزیں ہیں، لیکن پھر اللہ تعالیٰ ہماری ان سے بھی آزمائشیں لیتے ہیں، تو احسن عمل کرنے والے کو پھر ہمیں یہ ہدایت ملتی ہے کہ ہم نے احسن عمل کرنا ہے۔ لاسٹ میں ایک آیت آپ ضرور اس کو، بہت امپورٹنٹ ہے یہ دیکھنا، کیونکہ ہم اپنے اوپر سمجھتے ہیں کہ اللہ نے اگر کوئی امتحان بھیجا ہے، کوئی مشکل بھیجی ہے، تو مایوسی ہو جاتی ہے، کوئی نا امیدی ہو جاتی ہے۔ تو یہ سب چیزوں سے بچنا ہے اور اس کو پازیٹیو طریقے سے گزارنا ہے اس ٹائم کو۔ سورہ 7 کی آیت 188 میں یہ بہت امپورٹنٹ ہے دیکھنا کہ اللہ یہاں پہ رسول سے کہتے ہیں، کل کہہ دیجئے، لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، کہ نہیں ہے میرے پاس کوئی اتھارٹی، کوئی ملکیت اپنی نفس کے بارے میں نفع دینے کے لیے اور نہ ہی کوئی نقصان پہنچانے کے لیے، الا ما شاء اللہ، سوائے اس کے جو اللہ کی منشا ہو، جو اللہ چاہے۔ وَلَوْ كُنْتُ عَالَمُ الْغَيْبَ، اور اگر ہوتا مجھے علم غیب کا،
लस्तक्सरतु मिनल खैर, तो मैं कसरत से ले लेता खैर में से। वमा मस्सनी यस्सू, और मुझे कोई बुराई अफेक्ट ना करती, टच ना करती। इन अना इल्ला नज़ीरुन, और बेशक मैं हूँ सिर्फ बात पहुंचाने वाला, वार्न करने वाला, व बशीरुन लिकौमी युमिनून, और बशारत गुड न्यूज़ देने वाला उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यही बात कर रहे हैं, यही फरमा रहे हैं कि उनके पास कोई अथॉरिटी नहीं है अपनी नफ्स को नफा नुकसान पहुंचाने की। और उनको अगर वो कहते हैं कि मेरे पास अगर इल्म होता तो मैं कसरत से खैर अपने लिए इकट्ठी करता और मुझे कोई बुराई अफेक्ट ना करती। लेकिन हमें पता है उनकी जिंदगी के हालात से भी कि उन्हें बहुत आजमाइशें, बहुत इम्तिहानात से गुजरना पड़ा, क्योंकि उन्हें अल्लाह ने इतना इमामत का दर्जा देना था, पूरी दुनिया के लिए मिसाल बनाना था, उनकी उसवा हसना को सबके लिए एक मिसाल बनाना था। तो ये दर्जे देने के लिए फिर इंसान को उन मुश्किलात से गुजरना होता है जिनके जरिए उनकी सलाहियतें सामने आती हैं, क्योंकि एक्सपीरियंस और तजर्बा करके ही सीखी जाती हैं चीजें। हम बात समझ लेते हैं, लेकिन उस बात के ऊपर जब अमल होता है, उस अमल में जब गलतियां होती हैं, उसमें से हमें खामियां मिलती हैं और कोई सिचुएशंस आती हैं, तभी हमारी सारी जो सलाहियतें हैं वो सामने आती हैं और हमारी खामियां और खराबियां छन के हमसे दूर हो जाती हैं। तो ये हमें सिर्फ आजकल जो हम देख रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ों को हम कंफ्यूज कर जाते हैं। तो एक हमारी डायरेक्शन क्लियर होनी चाहिए इम्तिहानों और आजमाइश के बारे में। पॉजिटिवली इससे गुजरिए, और जब माइंडसेट पॉजिटिव हो जाता है तो बहुत सारी चीज़ें जो है आपके लिए आसान हो जाती हैं, और आप उसमें से एक एक करके आहिस्ता आहिस्ता जहां जहां आपको रास्ता नजर आता जाए, कोशिश जारी रखिए। जहां रास्ता नजर आए नेक्स्ट स्टेप ले लीजिए, आगे बढ़ेंगे, बढ़ते रहिए, हरकत में रहिए, तस्बीह करते रहिए, और अल्लाह ताला आपको उस मुश्किल से निकालेंगे। और जब आप उसमें से निकलेंगे तो आप अपने आप को ज्यादा मजबूत और समझेंगे कैरेक्टर वाला इंसान। तो मेरी तरफ से जी आज मैं यही डिस्कशन करना चाह रही थी। तो फराज साहब, आप अगर एंड करना चाहें तो आप एंड कर लें, फिर हम सवालात ले लेते हैं मेंबर्स के साथ। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया मैम आमना, आपने बहुत तफसील से इब्तिदा का भी बताया। तो मैं इसको सिर्फ सम अप करना चाहता हूँ कि हमें अब ये चीज़ का आइडिया हो जाना चाहिए कि ईमान बिल गैब के जरिए कौन सा बीज लगना है, कि हमने खुद को तौहीद की बुनियाद के ऊपर अपनी करेक्टर बिल्डिंग करनी है, अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है, खुद कफील होना है, खुद कफालत की तरफ जाना है, चाहे वो तंजीमी तौर पर हो, चाहे वो इनफरादी तौर पर हो, चाहे वो इज्तमाही तौर पर हो। तो उस खुद कफालत के लिए हमें कौन से रास्ते अपनाने होंगे, वो सारे तकवा के अंदर मौजूद है। अल्लाह ताला उसको खाने पीने के अंदर भी बता रहा है, मामलात ज़िंदगी के अंदर भी बता रहा है, वो सारी हदूदुल्लाह भी अल्लाह बयान कर रहा है। वो सब तकवा के साथ एक स्टैंडर्ड प्रोसेस के साथ अल्लाह बयान कर रहा है। अब इब्तिदा जो है बेसिकली वो फिल्टर प्रोसेस है, जिसमें जो लोग ऊपर के दर्जों पे जाना चाहते हैं तो उनको वो फिल्टर प्रोसेस के जरिए आगे से आगे जा सकते हैं। तो उसमें यह कि हर एक इंसान की अपनी ही एफर्ट होगी, अपनी सब्र होगा, अपना सब्र, अपनी इस्तेकामत होगी। और इब्तिदा का मैं एक छोटी सी बात करके बात खत्म करूंगा कि इब्तिदा बेसिकली जिस तरह दूध हमारे पास आता है रोज, तो दूध के अंदर अल्लाह ताला ने तख्लीकी तौर पर दूध के अंदर पनीर भी मौजूद है, दही भी मौजूद है, और लस्सी भी मौजूद है, दूध के अंदर मक्खन भी मौजूद है, लेकिन हमें नजर नहीं आता। उसको नजर आने के लिए क्या करना पड़ता है, उसको डिफरेंट प्रोसेस से गुजारना पड़ता है। तो ये दूध का इब्तिदा होता है बेसिकली, जब दूध को हम मुख्तलिफ प्रोसेस से गुजार कर एक प्रोडक्ट से दूसरी प्रोडक्ट की तरफ लेके जाते हैं, जो उसके अंदर ऑलरेडी मौजूद थे, हमने उसमें कुछ भी नहीं किया, सिर्फ हमने उसके उसके मैकेनिज्म को समझा, उसको चेंज किया, तो उसमें इब्तिदा आ गया। वो एक स्टेज से दूसरी स्टेज पे चला गया, दूसरी स्टेज से अगली स्टेज पे जा सकता है। तो ये सारे कवानीन फितरत, कवानीन इलाही वही के अंदर मौजूद है। और इंसानों को अल्लाह ताला ने ये सब सलाहियतें दी हुई हैं कि वो चाहे तो तकवा वाला बन जाए, चाहे तो वो भी इमामत की सतह पे आ जाए, चाहे तो वो सिद्दीकीन में आ जाए, वो शहीदीन में आ जाए। तो ये अल्लाह ताला सारी सलाहियतें कुरान में पेश भी करता आ रहा है। अब ये हमारे अपने ऊपर है कि हमने खुद को इनफरादी तौर पर कितना आगे लेके जाना है। लेकिन जो उसका इज्तमाही इम्पैक्ट है वो ये जरूर होगा कि तौहीद की बुनियाद के ऊपर हम लोगों के साथ मामलात करें, नाइंसाफ़ी ना करें, जुल्म ना करें, बराबरी
برابری کا درجہ دیں سب کو، معاشی مساوات ہو، سماجی مساوات ہو اور شعوری مساوات ہو، یہ سارے مساوات وہاں پہ قائم ہونی چاہیے۔ تو یہ بہت ضروری ہے، تقویٰ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ بیسیکلی وہ فصل ہے ایمان غیب کی جو ہم نے حاصل کرنی ہے۔ تو بہت شکریہ، آج کا سیشن یہاں تک محدود کرتے ہیں۔ جی بالکل، ایک سسٹم بن جاتا ہے، ایک ایکو سسٹم بن جاتا ہے جس میں ایک ماحول کریٹ ہو جاتا ہے کہ ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور یہ ہمارا یہ جو ایفرٹ ہے یہ ساری یہ اکٹھے ہونے کی ہے کہ ہم ایک دوسرے سے سیکھ لیں، ہم بات چیت کریں اور شیئرنگ کریں، اور تب ہم انشاءاللہ سیکھتے ہوئے آگے سٹیپ بائی سٹیپ بڑھتے جائیں گے۔ تو یہ کنیکٹیوٹی اور یہ جو سارا لرننگ ہے، لرننگ پروسیس، یہ اجتماعیت کا ہی حصہ ہے، اور پھر آپ کو ایک سپورٹ سسٹم مل جاتا ہے، اور ساتھ ہی انکریجمنٹ ہو جاتی ہے، ایک موٹیویشن مل جاتی ہے۔ تو انسان کو اللہ نے بنایا ہی ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کے رہنے کے لیے ہے، تاکہ ہم جڑیں گے تو اکٹھے جو کام ہو سکتے ہیں وہ اکیلے اکیلے نہیں ہو سکتے ہیں۔ تو ایک سسٹم کا حصہ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، جو کہ اجتماعیت کا سسٹم ہو، جو کہ لائک مائنڈڈ ہو، اور جو کہ سب مل کے ساتھ بڑھیں۔ تو آج کا سیشن ہم پھر یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ جوائن کرنے کا۔ اللہ حافظ۔